वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत के साथ होंगे इंशाअल्लाह ताला अल अजीज़। आज हम स्टार्ट करेंगे। लास्ट क्लास में हमने किया था हरूफ हलक़ी यानी कि हलक से अदा होने वाले हरूफ, और वो हमने पढ़ा था कि वो 6 लेटर्स थे जो कि हलक से अदा होने वाले लेटर्स थे। आज मैं आपको बताऊंगी लिसान के हवाले से कि हमारी ज़ुबान से टोटल जो है वो कितने हरूफ अदा होते हैं। पहले तो आपने ये बात समझनी है कि हमारी ज़ुबान के कितने हिस्से हैं। ये कॉन्सेप्ट अपने क्लियर रखिएगा इंशाल्लाह, तो फिर आगे चल के आपको परेशानी नहीं होगी। जैसे आप देखें सबसे पहले कि हमारी लिसान के टोटल जो है वो 5 पार्ट्स हैं, 5, जिसमें सबसे पहले अगर हम जुबान की नोक से लेकर बात करें, जिसको हम अरेबिक में कहते हैं रअसुल लिसान, इसको हम अरेबिक में कहते हैं रअसुल लिसान। ये जुबान की नोक, ये वाला जो पार्ट है इसको हम कहते हैं रअसुल लिसान। उसके बाद नेक्स्ट अगर आप देखें हमारे लिसान का जो मिडल पार्ट है वो है दरमियाना हिस्सा, इसको हम कहेंगे वसतुल लिसान। वसतुल लिसान यानी कि जुबान का दरमियानी हिस्सा, और जो हमारा मुंह के करीब यानी कि जहां से हलक से आगे स्टार्ट हो रहा है पार्ट, उसको हम कहेंगे अक्सुल लिसान। क्योंकि ये थोड़ा दूर है इसलिए इसको हम कहेंगे अक्सुल लिसान, अक्सुल लिसान। अब हमने क्या देखना है कि हमने ये देखना है कि इन पार्ट से कौन कौन से लेटर्स जो हैं वो अदा होते हैं। वो हम आहिस्ता आहिस्ता करेंगे, एक साथ हम सारे नहीं करेंगे। यहाँ पे मकसद आपको सिर्फ बताना ये है कि हमारी जुबान के 5 हिस्से हैं जिनमें से मुख्तलिफ हरूफ अदा होते हैं। अब इसके बाद देखिए कि हमारी जुबान का जो पतला किनारा है, ये वाला पार्ट पूरा इसको समझ लीजिए कि इसको हम कहेंगे तरफुल लिसान। तरफुल लिसान, तरफुल लिसान यानी कि जुबान का पतला किनारा जो है वहां से भी 3 हरूफ अदा होते हैं। और इसके बाद जुबान का जो मोटा हिस्सा है जिसको हम अरेबिक में कहते हैं हाफतुल लिसान, हा अलिफ ता, हाफतुल लिसान यानी कि जुबान का मोटा हिस्सा, वो पार्ट जो कि हमारी दाढ़ों के सामने वाला हिस्सा होता है, वहां से सिर्फ एक ही हर्फ अदा होता है, वो है दौद। दौद। जब हम इसके मखरज पे बात करेंगे तो डिटेल में इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगी। आज का जो हम मखरज करेंगे इंशाल्लाह वो हम करेंगे जुबान का मिडल पार्ट यानी कि वसतुल लिसान या फिर रअसुल लिसान। तो हम ऐसा करते हैं रअसुल लिसान से इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं। रअसुल लिसान से टोटल जो है वो 9 हरूफ अदा होते हैं, जैसा कि यहाँ मैंने सामने लिखा है, लेकिन 3 मखारिज है यानी कि जा सीन स्वाद का एक मखरज है, ता दाल तौ का एक मखरज है, और सा दाल दुआ का एक मखरज है। आज हम करेंगे सा दाल वा। आज हम सिर्फ इसका मखरज करेंगे, ठीक है। और इसका मखरज क्या है कि हम इसको करेंगे कि जुबान की नोक यानी कि रअसुल लिसान, जुबान की नोक। मैं आपको आसान अल्फाज में बताने की कोशिश कर रही हूँ, फिर भी समझ ना आए तो जरूर पूछेगा। जुबान की नोक जब सामने की 2 दांतों के किनारों से लगे, सामने की जो 2 दांत है हमारे ऊपर वाले पार्ट के, अरेबिक में हम उसको कहते हैं सनाया। सनाया सा से है, सनाया उलिया। अगर आपको ये नाम याद रखना मुश्किल भी लग रहा हो तो कोई बात नहीं, आप इसको ऐसे भी याद रख सकती हैं कि जुबान की नोक यानी कि तरफुल सॉरी रअसुल लिसान, ये जुबान की नोक जब सामने वाले 2 दांतों के किनारों से लगे तो वहां से सा जाल वा अदा होते हैं। याद रखिएगा, जब भी हम इन तीनों हरूफ को अदा करेंगे तो जुबान हल्की सी दांतों से बाहर आनी चाहिए, जैसे दांतों के बीच जुबान फंस जाए, ऐसे सा जाल वा, सा जाल वा। जैसा कि आप ये देख रही हैं कि ये नरमी से अदा होने वाला है, यानी कि इसको हम नरमी से अदा करते हैं। सा जाल और ज़ा जो है वो हमारी जुबान के इस हिस्से से अदा होता है। इसके बाद अब मैं आपको साथ जो है ना वो इसकी, ये हमारा पार्ट रअसुल लिसान का है, और आज का जो हमारा मखरज था वो कौन सा था, वो हमारा ये, इनको याद रखिएगा और इसी की ही आप प्रैक्टिस भी करेंगी। सा जाल और ज़ा कहाँ से अदा होता है, जुबान की नोक जब सामने के 2 दांतों के किनारों से लगे तो वहां से सा जाल वा। अब फर्क देखें, सा बारीक हर्फ है
زال جو ہے وہ بھی باریک حرف ہے، دونوں کی ادائیگی کے وقت ہم نے ہونٹوں کو پھیلانا ہے. اور جو ز ہے یہ کیونکہ مخرج ایک ہی ہے اس پہ بھی وہی اپلائی کریں گے، لیکن یہ موٹا حرف ہے، اس کی ادائیگی کے وقت ہم نے نہ ہی ہونٹوں کو پھیلانا ہے اور نہ ہی ہم نے زبان جو ہے وہ بالکل نیچے رکھنی ہے، یعنی کہ تالو کی جانب اس کا یہ جو آخری پارٹ ہے. اکثر میں آپ کو موٹے حروف کی پہچان کے وقت میں نے بتایا تھا کہ اپنی زبان کا جو آپ کا آخری حصہ ہے، یعنی کہ یہ والا جو حصہ ہوتا ہے ہمارا آخری حصہ، اس کو ہم نے تالو کی طرف اوپر اٹھائیں گے تو ہمارا جو ہے وہ حرف موٹا ادا ہوگا. تو ہم نے اس کی ادائیگی کے وقت اٹھانا ہے، جو اسپیشلی جو موٹے حروف ہیں. اب میں آپ کو پریکٹس بتاتی ہوں کہ آپ نے کس پیٹرن کے مطابق کرنی ہے. ٹھیک ہے، تو پریکٹس ہم کریں گے اس پیٹرن کے مطابق. مخارج کی پریکٹس ہم کریں گے. اب یہاں میں نے لکھا ہے تمام حرکات وہ جن کے ساتھ یہ لیٹرز قرآن پاک میں آتے ہیں. یہاں پر میں نے با لکھا ہے، لیکن با سے لے کر یہاں تک کہ جتنے بھی لیٹرز ہیں ہم اس کے پریکٹس اسی پیٹرن کے مطابق کریں گے، اس لیے آپ لوگ کو اس کو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے. تو ہمارا کیونکہ مخرج تھا سا زا ضا، تو وہ میں آپ کو ایک دفعہ ریڈ کرواتی ہوں اس کو. جیسے دیکھیں سا، ہم اس کو ریڈ کریں گے. یہ میں آپ یہ سمجھے کہ یہاں پر سا ہے، تو سا جب زبر زیر اور پیش یعنی کہ فتحہ کسرہ دمہ کے ساتھ ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ اگر الف کے ساتھ آئے گا یا کے ساتھ آئے گا یا حرکات چینج ہو جاتی ہیں، با پیش سے واؤ ساکن سے پہلے پیش آ جائے یعنی کہ دمہ آ جائے، واؤ ساکن سے پہلے فتحہ یعنی کہ زبر آ جائے. اور یہاں پر بائی مسٹیک یہاں پر بی لکھا ہوا ہے جبکہ یہ تھا ہمارا بی تھا. اس کو ہم ریز بھی کر لیں گے تاکہ آپ کو ڈاؤٹ نہ ہو. اس کو ہم ریز کر دیتے ہیں اور ہم اس کے نیچے ایک حرکت جو ہے وہ ڈرا کر لیتے ہیں انشاءاللہ. سوری، یہ فتحہ ہی تھا، فتحہ کے ساتھ ہی ہم اس کو کریں گے. مجھے لگا کہ یہ بی ہے، وہ ہم پہلے ڈرا کر چکے ہیں. یہاں پر فتحہ ہی ہے، ٹھیک ہے. یہ ہم فتحہ کے ساتھ ہی اس کو ریڈ کریں گے کیونکہ یہاں پر بھی ایک رول اپلائی ہو رہا ہے، وہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ کون سا ہے. اچھا، پریکٹس ہم کرتے ہیں. بابیبو سا ہے تو ہم سا کے ساتھ کریں گے. ساسیسو سا سی سو سو سی سن. اب سن سن ایسے نہیں پڑھیں گے، ہم نون کی آواز کو کنٹرول کریں گے. سن سن سن. اس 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 اس، کیونکہ یہاں پر تشدید ہے اس لیے ہم اس کو ٹائم دے رہے ہیں. پھر سے دیکھیے، ساسیسو سا سی سو سو سی سن سن سن. اس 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 اس. اسی طرح سا کے بعد تھا زال زازیزو. اب دیکھیے کہ میں زبان اپنی اسی طرح دو دانتوں کے درمیان میں رکھ رہی ہوں، ٹھیک ہے، ٹچ ہونی چاہیے. ساسیسو سا سی سو سو سی سن سن سن. اس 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 اس. زازیزو زا زی زو زو زئی زن زن زن. از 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 از. اب دیکھیں یہ نرمی سے ادا ہونے والا حرف ہے، ٹھیک. از از از، اس میں از سختی نہیں ہونی چاہیے، نرمی سے ادا ہوگا. اسی طرح ہمارا جو تھرڈ لیٹر تھا وہ تھا ہمارا وا. وا کو ہم ریڈ کریں گے. اب یہ دیکھیے موٹا حرف ہے تو نہ ہونٹوں کو پھیلائیں گے نہ ہی بہت گول رکھیں گے اور زبان کو بھی تالو کی طرف اٹھانا ہے. وا وی غو وا وی غو واو وئی ون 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 او ایو او اللہ اللہ اللہ. تو انشاءاللہ امید ہے کہ یہ آسان طریقہ ہے. آپ اس پیٹرن کے مطابق چلیں گی تو آپ کو مخرج کی پریکٹس کرنے میں بھی انشاءاللہ آسانی ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اگر کہیں پر بھی آپ کے لیے مشکل ہو رہی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اس علم کے راستے کو آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.